पाकिस्तान के चीन के साथ वादे, इरादे और शहबाज हुकूमत की ज़बान थे अपनी जगह, लेकिन ये हकीकत है कि अब वादा खिलाफी की कोई गुंजाइश नहीं है। बहुत अहम मौजू है। इस पर बात करने के लिए हमने एक बार फिर दावत दी है मोहतरम मुशाहिद हुसैन सैयद को। चेयरमैन है पाकिस्तान चाइना इंस्टीट्यूट के और पाकिस्तान के सीनियर तरीन न्यूज़ कमेंटेटर भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मुशाहिद साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। इस मौजू पे आपसे पहले भी कई बार बात हो चुकी है और इससे पहले ये दौरा हुआ है। इस दौरे में दो बुनियादी हमने यकीन दहानियाँ कराई हैं, गारंटीज़ दी हैं चाइनीज़ लीडरशिप को, हमारी सिविल और मिलिट्री लीडरशिप ने के एक तो हम चीनी बाशिंदों की, चीनी शहरियों की पाकिस्तान में जो उनकी सिक्योरिटी है उसको 100% यकीनी बनाएंगे। उसको हम 100% आपको गारंटी देते हैं कि अब उन पे इंशाल्लाह कोई हमला नहीं होगा, उनकी जान और माल की हम हिफाजत करेंगे। दूसरी चीज़ की एक बार फिर हमने गारंटी दी है कि हम एक तरीक़ाकार तजवीज़ करेंगे जिसके ज़रिए जो हमें अदायगियाँ करनी हैं, जो वाजिबुल अदा हैं, जो हम पर ड्यू हैं, जो चाइनीज़ आईपीपीज़ के जो हमने पेमेंट्स करनी है, जो उनकी इंटरेस्ट पेमेंट्स करनी है, जो उनके यहाँ से रिपैट्रिएट होना है, जो उनके डिविडेंड्स वगैरह हैं वो हमने करने हैं। ये दोनों गारंटीज हम पहले दे चुके हैं और बार बार जो है हम उसको बरकरार नहीं रख सके हैं। तो क्या यकीनी बात है कि ये अब हम जो है अब की बार जो है ऐसा नहीं होगा और ये दोनों मसाइल जो है वो हल हो गए हैं या हो जाएंगे? और अगर अगर खुदा न खास्ता फिर ये हुआ तो कब तक चीन की हुकूमत जो है उसके सब्र का पैमाना जो है वो लबरेज नहीं होगा? अस्सलाम वालेकुम कामरान साहब और आपके व्यूअर्स को बड़ा अस्सलाम वालेकुम। पहला तो ये है कि जैसे आपने भी फरमाया कि ये दौरा बड़ा अहम था, मेरा ख्याल सबसे अहम दौरा इस मौजूदा हुकूमत का इस टेन्योर में, और इस दौरे के दूरस नतायज होंगे। और सिर्फ सी पैक नहीं बल्कि अब तो मैं कह रहा हूँ कि जो ताल्लुकात की नौयत है सी पैक प्लस तक आ गई है और उसका जो दायरा है खासा वसी हो गया है, जिसकी आपने ख़ुद भी लिस्टिंग की। लेकिन मुझे जो इंटरेस्ट बड़ा था दो चीज़ों पर। एक तो ये है कि जो असल मीटिंग थी प्राइम मिनिस्टर के दौरे की, जो हाईलाइट था प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के दौरे का, वो मीटिंग थी प्रेसिडेंट शी जिनपिंग के साथ, और उसमें आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर भी मौजूद थे। और उनकी मौजूदगी बेसिकली एक मैसेज थी कि पाकिस्तान के चीन के साथ ताल्लुकात स्ट्रेटिजिक हैं, एक पूरे निज़ाम होल ऑफ सिस्टम अप्रोच है, और वो आर्मी चीफ जो हैं वो सीपैक सिक्योरिटी के गारंटर हैं और पॉलिसी कॉन्टीन्यूटी के पॉलिसी का तसलसल रहेगा उसकी गारंटी के लिए वो साथ बैठे हैं, और इससे चाइनीज़ जो एतमाद है वो बहाल हुआ। और दूसरा जो अहम था कि जो लैंग्वेज इस्तेमाल की गई दोनों तरफ से कि अनब्रेकेबल म्यूचुअल ट्रस्ट है, और जो इवन हमारे जो डिफेंस ताल्लुकात हैं उसकी बुनियाद जो है एक एतमाद के रिश्ते की बुनियाद पर है, और वो इर्रिप्रेसिबल क्रिटिकल रोल है पाकिस्तान और चाइना की डिफेंस फोर्सेस का इन मेंटेनिंग रीजनल बैलेंस। और उसमें शी जिनपिंग ने जो कहा डेलीगेशन को कि ये हम पाकिस्तान को ताल्लुकात को हम स्ट्रेटिजिक और लॉन्ग टर्म जाविये से देखते हैं, तो उस हवाले से ये जो इश्यूज आ रहे हैं, जो टेक्टिकल इश्यूज मैं कहूँगा, एटलीस्ट जो पैसे देने वाले हैं या कर्जे की अदायगी है, ये रिजॉल्व हो जाएंगे, क्योंकि चाइना भी लार्जर पिक्चर देख रहा है, हम भी लार्जर फ्रेमवर्क में देख रहे हैं कि ये ताल्लुकात को अगले 5-10 साल में कहाँ लेके जाना है। और उसमें जो कोर इशू आपने बयान कर दिया वो है सिक्योरिटी का, क्योंकि पिछले 5 सालों में 6 हमले हुए हैं चाइनीज़ तनसीबात पर, चाइनीज़ प्रोजेक्ट्स पर, चाइनीज़ पर्सनल पर, जिसमें 17 चाइनी डेथ हुई और 13 पाकिस्तानी भी मारे गए उसमें। तो वो जो है वो उसके शी जिनपिंग ने भी उसका जिक्र किया, उनके प्राइम मिनिस्टर ली चियांग ने भी जिक्र किया। तो वो अब हमारे लिए एक बड़ा चैलेंज है। और बाकी दूसरा जो है वो वन विंडो ऑपरेशन की बात है, और जो अदायगियाँ हैं उसके लिए फेज आउट कैसे करना और किस तरीके से उनको वर्कआउट करना। तो चाइना के लिए पैसे का इशू नहीं है, चाइना के लिए मोर इंपॉर्टेंट इशू पॉलिसी है। सर बहुत अरसे से हमने ग्राउंड पे मटेरियल प्रोग्रेस नहीं देखी है सी पैक के हवाले से। सब्सटेंशियल हसल बसल प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं, जॉब्स क्रिएट हो रही हैं, और फिर चाइनीज़ जो नो हाउ है वो यहाँ पे ट्रांसफ़र हो रही है। पहले इरादा ये था कि चाइनीज़ कुछ एक्सपोर्ट्स का हिस्सा जो है वो पाकिस्तान में आएगा। वो चीज़ें ऑपरेशनल हम कोई प्रोग्रेस अब हम देखेंगे इस दौरे के बाद, जैसा कि आप फरमा रहे हैं, और बड़ी अच्छी बात है कि आपको लग रहा है कि ये बहुत अच्छी और सब्सटेंशियल हमारा दौरा हुआ है, और बहुत सब्सटेंशियल इसके नतीजे में सी पैक के साथ कमिटमेंट जो है
اس کو ری ایٹریٹ کیا گیا ہے. تو اب ہم آپریشنل بھی اس میں کچھ چیزیں دیکھیں گے، کیونکہ جب یہ دورے ہوتے ہیں، یہ ایم او یو وغیرہ اگر ہم چائنا کے گننے بھی شروع کر دیں گے تو آئی تھنک دے ول رن انٹو سیورل ہنڈریڈ اف ناٹ تھاؤزینڈ. تو یہ اب ہم آپریشنل کوئی چیز دیکھیں گے. ایک تو میں دیکھتا ہوں دو کانٹیکسٹ ہے. ایک جو جوائنٹ اسٹیٹمنٹ ایشو ہے وہ اٹس آلموسٹ آئی وڈ سے کافی تاریخی ہے، کیونکہ اس میں جو فارمولیشن دونوں طرف سے کی گئی ہے وہ بڑی پختہ، بڑی اسٹرانگ ہے، اور وہ ری افرمیشن کرتی ہے دا ہائیسٹ لیول. کیونکہ ہم بات کر رہے ہیں چائنیز، وہ زبانی جمع خرچ بات نہیں کرتے، وہ بڑے جو بات کرتے ہیں بڑی سنجیدہ طریقے سے کرتے ہیں، اور ان کا لانگ ٹرم ویو ہوتا ہے جس میں ان کے پریزیڈنٹ، ان کی کمیونسٹ پارٹی، ان کی حکومت شامل ہے. اور دوسرا آپ نے دیکھا کہ بڑی اسپیسیفک گفتگو ہوئی ہے، جو ایریا ہے وہ وائڈن کیا گیا ہے. اب چیلنجز یہ ہیں جو آپ جو صحیح فرما رہے ہیں کہ جو پہلے 5-7 سال ترقی ہوئی سی پیک کے ذریعے، جس میں ان کی $26 بلین کی انویسٹمنٹ بھی ہوئی، 2.5 لاکھ جابز بھی جنریٹ ہوئے. ہمارا فوکس تھا انفراسٹرکچر اور انرجی، بجلی کی پیداوار. اب ہم اس کو فوکس کر رہے ہیں، اور خاص طور پہ جو کی ایلیمنٹ کیا ہے، ری لوکیشن آف چائنیز انڈسٹری. اور ری لوکیشن آف چائنیز انڈسٹری کہاں ہوگی؟ وہ اسپیشل اکنامک زونز جو گوادر میں ہے، راشکائی فرنٹیئر میں ہے، یا دھبے جی سندھ میں ہے، یا علامہ اقبال کمپلیکس ہے فیصل آباد میں، چاروں صوبوں میں. اس حوالے سے ہماری تیاری میں کچھ گیپس تھے. اب وہ کہتے ہیں کہ بورڈ آف انویسٹمنٹ میں بھی نئی لیڈرشپ آئی ہے، اور نئے عزم کے ساتھ ہم آگے لے کے چل رہے ہیں، اور اس میں ایک ایس آئی ایف سی کا بھی ادارہ پیچھے بنا ہوا ہے، اور اب مائننگ کو بھی ایڈ کر لیا ہے سی پیک میں، آئی ٹی کو بھی ہے، ایگریکلچر بھی ہے، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی بھی ہے، انڈسٹری بھی ہے، ایجوکیشن بھی ہے. تو اب میں سمجھتا ہوں کہ دیر از اے سیریسنس اور سنگل مائنڈیڈ ڈٹرمنیشن کے ساتھ ہم آگے بڑھیں گے. اور میں امید رکھتا ہوں کہ جو ہماری طرف سے آپ کہہ لیں غفلت کہہ لیں، سستی کہہ لیں، یا کچھ نالائکی بھی کہہ سکتے ہیں، یا کچھ اور ایشوز کی وجہ سے ہم ڈھیلے رہے، وہ اب پورے ہو جائیں گے، کیونکہ اب فیلئر از نو لانگر این آپشن. اور ویسے بھی دیکھیں جی، آئی ایم ایف کے علاوہ سی پیک اینڈ چائنا از دا اونلی گیم ان ٹاؤن جو ہول ہارٹیڈلی آن ایوری ایشو، اکنامک، پولیٹیکل، سیکیورٹی، ڈپلومیٹک، آپ کے ساتھ چٹان کی طرح کھڑا ہے، اور انہوں نے آپ کو بلینک چیک دے دیا ہے شی جن پنگ نے. سر ہمیں تو بیلنس بھی کرنا ہے. شی جن پنگ نے آپ کو بلینک چیک دے دیا ہے کہ آپ آگے، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. جی سر بالکل ٹھیک ہے. اب ہمیں بیلنس بھی کرنا ہے نا، ایک جانب سی پیک، ایک جانب یو ایس لیڈ آئی ایم ایف ہے، اور پھر خود یو ایس ہے، کیونکہ جہاں پر ہماری سب سے زیادہ ایکسپورٹ جاتی ہے، ہمارا سب سے بڑا ایکسپورٹنگ پارٹنر ہے. ایک بہت بڑی ایڈورسریل ریلیشن شپ ہے چائنا کی اور یو ایس کی. یہ ہم جیسا ملک جو ہے وہ جو بالکل ہی دونوں طرف رحم و کرم پر ہے، وہ اس کو بیلنس کر پائے گا؟ اسٹریٹجک جو انٹرسٹ ہیں دونوں ملکوں کے ہمارے اس خطے کے لحاظ سے میرے خیال میں کر پائے گا. ہم نے ماضی میں بھی کیا ہے، جب ایون 60s میں کولڈ وار کا پیریڈ تھا، اس میں خیر اکنامک ڈائمنشن کم تھا، سیکیورٹی، ڈپلومیٹک اور ملٹری جیو پالیٹکس زیادہ تھی، اور اس کو چائنا ٹوٹلی کمزور بھی تھا، آئسولیٹڈ تھا. میں اپنا سمجھتا ہوں، میرا اپنا تجزیہ یہ ہے کہ چین اور امریکہ کی جو سرد جنگ ہے، وہ یہ نہیں کہ وہ ضرور ہوگی، اس میں بھی کافی کمی آئی ہے. خاص طور پہ جو شی جن پنگ اور بائیڈن کی میٹنگ تھی، ابھی تو خیر الیکشن کیمپین ہے، دیکھتے ہیں 5 نومبر کو کون پریزیڈنٹ بنتا ہے. لیکن جو بھی ہے، امریکن اور چائنیز کا اپنا بھی سٹیکس ہے، بڑھ گئے ہیں ان کے، کہ آپس میں تعاون کریں. اور آپ نے دیکھ لیا کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس پہ انہوں نے گفتگو کی، ان کے ڈیفنس منسٹرز ملے ہیں ابھی شانگریلا ڈائیلاگ میں سنگاپور میں، اور کچھ ان کی تلخی میں کمی آئی ہے. اور پاکستان کوئی ایسے قدم نہیں لے رہا کہ جو کنسٹرو کیے جائیں امریکہ میں کہ امریکہ کے خلاف ہے. ہم تو صرف یہ بات کر رہے ہیں کہ اپنی اکنامک ڈیولپمنٹ کے لیے، اور ہم نے یہ بھی کہا ہے کہ ہمارے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں. یہ جو انویسٹرز ہے، کوئی نو گو ایریا نہیں کہ صرف چائنا اسپیسیفک ہے. تھینک یو ویری مچ. جناب مشاہد حسین سید ہمارے ساتھ تھے، اور اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ. ناصر.